बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने टाइम निकाला मेरी वीडियो देखने के लिए। एक ऐसी चीज़, एक ऐसी जगहसाई, ऐसी बेशर्मी पाकिस्तानी की तरफ से हुई जिसके बाद इस वक्त पूरे दुनिया के न्यूज़पेपर, पूरे सोशल मीडिया इस खातून के जिसको इस शख्स ने, जिसका नाम इतना खूबसूरत है, रज़ा अली, इसने जो है ना शर्मसार कर दिया। और एक जो मेंटालिटी हमारे पाकिस्तानी मर्दों की कि जो लोग पाकिस्तान में ख़वातीन को जो कि बुरक़ों में होती हैं, निकाब में होती हैं, हिजाब में होती हैं, उनको राह चलते इतना हरासा करते, उनको देखना इनका फ़रीज़ा है कि ये औरत निकली है तो इसको घर तक छोड़ के आना जो है हमारा फ़रीज़ा। ख़वातीन का निकलना महाल कर दिया, ख़वातीन का किसी फील्ड में, किसी जगह पर ऑफिस में काम करना महाल कर दिया। तो जब ये मेंटालिटी के लोग, आप सोचें, बाहर ममालिक में जाते हैं या बाहर ममालिक में ट्रैवल करते हैं और वहाँ पर कोई बोल्ड खातून नज़र आती है जिसने बहुत ज़्यादा ऐसे कपड़े पहन रखे होते हैं जिससे देखने के बाद इन्हें लगता है कि वो औरत तो शायद कुछ भी नहीं कहेगी, उसके साथ भी जो मर्ज़ी आए आप कर लें, तो वो भी वैसी खामोशी के साथ ये सारे मनाजिर देख के चुप करेगी। मगर ऐसा नहीं होता। जब इंसान के अंदर से फ़ितरत शैतानी होना, और आप भले मुसलमान हैं, आप पाकिस्तानी, अगर आपके अंदर से फ़ितरतन आप गंदे हैं और आपकी सोच गंदी है, तो फिर दुनिया में आप कहीं भी चले जाएँ, दुनिया में किसी भी जगह आप चले जाएँ, तो आप किसी भी खातून की रिस्पेक्ट नहीं करते, इज़्ज़त नहीं करते। अफसोस की बात है, हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी नौजवान हैं, ख़ास तौर पे ये वाक़या जो मैं आपके साथ आज बता रही हूँ कि ये शख्स, इसने जो हरकत की और अब जो ये सज़ा भुगत रहा है 3 साल के लिए और इसको ठीक ठाक किस्म का जुर्माना भी पड़ गया, ये इसकी वो घटिया सोच है जो ये पाकिस्तान के अंदर रहते हुए ये चला रहा था। और इस गंदी सोच के साथ ख़वातीन के लिए गंदे जो है ख़यालात रखने की वजह से ये सारा कुछ होता है। और उसके बाद फिर बदनाम पाकिस्तानी नौजवान होते हैं। जो अच्छे लोग बहुत हैं, इस तरह के जो कई चंद लोग हैं ना, ये पूरे माशरे को गंदा करते हैं। पूरा वाक़या आपके साथ गोश गुजार करूँगी, आपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। अच्छा जी, ये नाम, जिस लड़के का नाम जी रज़ा अली या मोहम्मद अली रज़ा इसका नाम था, और ये ट्रैवल कर रहा था बेसिकली, फ़्लाइट थी जी फ्लाई दुबई की, दुबई से बैंकॉक जा रही थी। उसके अंदर ये साहब जो थे ये ट्रैवल कर रहे थे। अब इनको जो सीट मिली थी उसके अंदर इनके बराबर में खातून थी जो कि एक मदर थी, इनके साथ उनकी 4 साला बेटी है। अच्छा, ये सारी चीज़ इस खातून ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर बाज़ाब्ता रोते हुए बताई। पूरा इंटरव्यू दिया उसने लोगों को, इस पर ब्रॉडकास्ट भी उसने की है कि मेरे साथ क्या क्या जिनसी हरासगी का मुझे सामना करना पड़ा, इतनी जहाज़ में, इतनी बुलंदी के ऊपर, वहाँ जाकर भी ये इस किस्म के लोग जो है वो छोड़ते नहीं हैं। अब इसने अब तक पूरा वाक़या बताया, रोते हुए बताया कि मैं एक मदर हूँ, मेरे साथ मेरी बेटी थी, उसके बावजूद भी मैं सेफ़ नहीं रह सकी, मैं अपनी इज़्ज़त नहीं बचा सकी। और किससे? हमारे एक पाकिस्तानी मुसलमान लड़के से। अब ये जो रज़ा नामी शख्स है, ये ख़ातून के साथ बैठ गया, जो विंडो सीट थी उसके ऊपर इनकी 4 साला बेटी बैठ गई और ये ख़ातून बीच वाली सीट पर आ गई। अब ये फ़्लाइट थी जी, 6 साढ़े 6 घंटे की फ़्लाइट बनती है। अब इस खातून ने सोचा इतनी लंबी फ़्लाइट है, मैं थोड़ा रेस्ट कर लूँ, बच्ची बाहर देख रही थी, बच्ची भी सो रही है, तो इन्होंने अपनी एक जो रेगुलर, ये अक्सर लोग जो है वो ट्रैवल में, जो लोग ज़्यादातर ट्रैवल नहीं कर पाते ज़हनी तौर पर, तो वो अक्सर ऐसा होता है कि वो टैबलेट ले लेते हैं 2 घंटे की, कोई 3 घंटे के रेस्ट की है, कोई 4 घंटे के रेस्ट की लेता है। तो ये खातून कहती है मैंने भी जो है वो एक टैबलेट थी नींद की, मैंने कहा मैं भी थोड़ा रेस्ट करना चाहती थी, तो मैंने वो मेडिसिन ली और मैं सो गई, गहरी नींद में चली गई। अब ये बता रही हैं, उन्होंने पूरा अपना जो इंटरव्यू दिया उसी को कोट करके मैं आपके साथ ये सारा मामला शेयर कर रही हूँ। अब ये कहती है कि जब मैं सो गई और मेरी आंख लग गई और उसके बाद मैं गहरी नींद में चली गई, तकरीबन 2 घंटे 2.5 घंटे मैं नींद में थी। अब जब थोड़ा थोड़ा जब मैं नींद से बेदार होना शुरू हुई तो मैंने महसूस किया कि जो मेरे बराबर में जो शख्स है वो मेरे साथ कुछ गलत हरकत कर रहा है। जब मैंने इस चीज़ को नोट किया, अब मेरा जहन वापस नींद से जाग रहा था, अभी मैं गुनूत में थी मगर मैं सब कुछ फ़ील कर पा रही थी कि मेरे साथ क्या चीज़ें हो रही हैं। अब मैं देख रही हूँ कि जो सामने एक मिरर सा लगा हुआ था फ्रंट पर, वो बंदा मुस्तकिल मुझे घूर रहा है और कुछ गलत चीज़ें हो रही थी वहाँ पर। अगर आपको उनका इंटरव्यू मिल जाए तो आप वहाँ देख लीजिएगा। मैं यहाँ पर शर्म के मारे, कह लें हया के मारे, पूरी चीज़ें कोट नहीं कर पा रही हूँ। अब ये सारा कुछ होने के बाद यहाँ पर वो खातून जो है वो अपनी सारी चीज़ें बताती हैं और अपना जो है वो सारे स्टेटमेंट, वो ये सब चीज़ें, सारी चीज़ें देख रही होती हैं और वो मुस्तकिल शख्स जो है इनके साथ बदतमीज़ी कर रहा होता है। अब ये जब जाग जाती हैं, गुनूदगी से इनका ख़त्म होता है, ये उठ जाती हैं। अब ये उस शख्स को पकड़ लेती हैं और कहती हैं कि तुम मेरे साथ क्या कर रहे थे।
تم نے میرے ساتھ بدتمیزی کی. اب یہ شخص کہتا ہے کہ نہیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, اور وہ جانتا تھا, دونوں جانتے تھے کیا ہو رہا تھا یہاں پر. اب اس نے جو ہے وہ بلایا ایئر ہوسٹس کو, اور اس کے بعد اس نے ان کو ساری کی ساری ڈیٹیل بتائی اور کہا کہ یہ دیکھ لیں اس کی حرکت, اور کچھ چیزیں ایسی نشانی ملی بھی کہ جس سے پتہ چل رہا تھا کہ ہاں واقعی اس نے کچھ بدتمیزیاں کی ہوئی یہاں پر. اب وہ جو فلائٹ اٹینڈنٹ تھے انہوں نے اس کو جو ہے وہ اس وقت پکڑا, اور اس کے جب یہ فلائٹ لینڈ ہوئی تو اس خاتون نے جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے وہ کمپلین کی. اور یہاں پر جو پیسنجر تھے, اب یہ جو تھا پہلے تو ڈینائی کرتا رہا یہ علی رضا صاحب کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا, یہ مجھ پہ الزام لگا رہی ہیں, میں نے نہیں کیا, یہ غنوط میں تھی, انہوں نے پتہ نہیں کیا خواب دیکھ لیا, میرے اوپر الزام لگا رہی ہیں, میں نے ایسا کچھ نہیں کیا. بہرحال دیگر تھوڑی دیر کے بعد جب ہر چیز کی ان کے پاس پتہ چل رہا تھا اس بندے نے کچھ کیا ہوا ہے, اور بہت ساری ایسی چیزیں اس کے اندر سے نکلی جو پتہ چلتا تھا کہ ہاں بھئی یہ بندہ قصوروار ہے, تو پولیس نے فوراً جو وہاں کا فلائٹ اٹینڈنٹ تھے انہوں نے پولیس کو کال کی. اچھا یہ بندہ جب پاؤں پہ گر گیا, جب پولیس کا نام آیا اس نے معافی مانگی, کہا مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھ پہ شیطان سوار ہو گیا تھا, میں معاف کر دیجئے. جو وہاں پر لوگ تھے انہوں نے بھی کہا کہ بھئی آپ معاف کر دیں, اس کی زندگی برباد ہو جائے گی. تو اس لڑکی نے کہا نہیں میں نہیں چھوڑ سکتی, اس نے میری بچی کے ہوتے ہوئے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے, اور میں اس کو سبق سکھانا چاہتی ہوں کہ آئندہ کسی کے ساتھ بھی ایسا نہ کرے جب تک اس کو سبق نہیں ملے گا نا. یہ بات بڑی ضروری ہے. ہم لوگ بھی ادروائز میں اگر بتاؤں, اگر ہم لوگ پاکستان میں ہمارے بھی ایسا ہوتا ہے کہ اکثر کچھ غلط حرکات ہو جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ چھوڑو ہم ہی بدنام ہوں گے, شور شرابہ کریں گے, یا ہمارے ساتھ مس بہیو کرتے ہیں, کبھی کوئی ہاتھ لگا دیتا ہے, کوئی بدتمیزی کر کے چلا جاتا ہے, تو ہم وہاں شور نہیں کرتے. ہم اس لیے نہیں کہتے کیونکہ 4 لوگ اکٹھے ہوں گے تو بدنامی تو ہماری ہوگی, جگہ صحیح ہماری ہوگی, تو ہم ایسے لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں. اب یہ جو اس مینٹیلٹی کے لوگ ہیں یہ بازاروں میں, چوراہوں میں, ہر گلی کوچوں میں پائے جاتے ہیں, پھر ان کا دل اور بڑا ہو جاتا ہے, پھر اور بڑی حرکت کرتے ہیں. یہاں پہ اس خاتون نے بڑا اچھا ایکشن لیا, اس نے کہا میں نے اس کو سبق سکھانا ہے. فلائٹ وہ جو اٹینڈنٹ تھے, جو وہاں کا ایئرپورٹ کے جو اسٹاف لوگ تھے, انہوں نے فوراً پولیس کو کال کی, اور اس کو روتے دھوتے اس کو جو ہے وہ بینکاک پولیس نے جو ہے وہ گرفتار کر لیا. اس کے اوپر جو ہے وہ کیس چلا, اور اس کے بعد اس کو 3 سال کی قید ہو گئی ہے, اور ایک بڑی اماؤنٹ میں 1 لاکھ کچھ کے قریب جو ہے وہاں بینکاک کی جو کرنسی ہوتی ہے وہ اس کو جرمانہ پے کرنا پڑے گا, اور اس کو بہت اچھا خاصا سزا ہو گیا. اس کے بعد 3 سال کے بعد جب یہ سزا کمپلیٹ کر لے گا تو اس کو بینکاک سے ڈپورٹ کر دیا جائے گا, اور اس پر تاحیات پابندی لگ گئی کہ دوبارہ بینکاک میں جو ہے یہ اندر انٹر نہیں ہو سکتا یہ شخص. تو یہ ایک چھوٹی سی کہہ لیں گے چھوٹی, مگر ہے یہ بہت بڑی. ہمارے ہاں اصل میں سوچ جو ہے نا ہماری, ہم دین کو فالو نہیں کرتے, ہم اسلام کو فالو نہیں کرتے. ہمیں لگتا ہے کہ جو بھی خاتون ہے اگر وہ ادرنگے کپڑوں میں ہے یا وہ باہر ممالک میں رہتی ہے تو اس کو دیکھنا, اس کو ہراساں کرنا, اس کے ساتھ نازیبا حرکتیں کرنا ہمارا اولین حق ہے, ہمیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. جبکہ اسلام کہتا ہے, مردوں کے لیے فرمایا ہے کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھو. ولی آگے کیسی بھی عورت کو اگر پردے کا حکم ہے تو مردوں کو قرآن میں ہے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو. اگر حرام عورت دیکھو گے, اگر کسی عورت کو لذت کی اس سے دیکھو گے تو آپ حرام کام میں فیل میں پڑ جاؤ گے, آپ پہ گناہ ہے اس چیز کا. مگر ہم کیونکہ دین سے بہت دور جا چکے ہیں, دین ہمارے جو ہے وہ حلق میں آ کے اٹک گیا, تو پھر ہم اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں اور پاکستان کو بھی بدنام کرتے ہیں, پاکستانی لوگوں کو بھی بدنام کرتے ہیں. پھر اس طرح کی رپورٹیں جب ہوتی ہیں, اب یہ خاتون سوشل میڈیا پہ ہر جگہ انٹرویو دے رہی ہیں, انہوں نے چیخ چیخ کے بتایا کہ یہ سارا معاملہ میرے ساتھ ہوا. اور سب سے اچھی بات جو رہی, انہوں نے یہ جو 4 سالہ بچی تھی اس کو بالکل الگ بٹھا کر یہ سارا کچھ کیا تاکہ اس کا ذہن یہ اپنی ماں کے لیے یہ سب کچھ دیکھ کے خراب نہ ہو. تو یہ ایک رپورٹ تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.